सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। महंगाई, बेरोज़गारी पंहिंजे उरूज ते, गवर्नेंस, नई गवर्नमेंट, इलेक्शन, ये सब तव्हांजे साम्हूं आहिनि। मुल्क के अंदर बेहतरी न थी अचे। मुझे ज्वाइन किया है MNA रही चुकी हैं, सीनियर रहनुमा है PSP की, मरकज़ी रहनुमा है PSP की, डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। और डॉक्टर साहबा, जिस तरह की पॉपुलैरिटी इमरान खान की थी इलेक्शन से पहले, गवर्नमेंट मिली, अब बार बार एहतजाज का कह रहे हैं कि 10 जुलाई से मैं पहले आऊँगा, और वो कह रहे हैं कि मेरे दौर में मेरे ख़िलाफ़ निकले थे, महंगाई के ख़िलाफ़, और मैं भी इनके ख़िलाफ़, और साजिश हुई है। क्या कहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि ये जो जिस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ निकले हैं, असल में मीर साहब, इनको आवाम ने वोट दिया था इन्हीं चोर व चक्कों के ख़िलाफ़, और वो इनसे मायूस हो चुके थे और उन्होंने इमरान खान साहब को वोट दिया था। और खान साहब ने चूँकि उनको ताबीरें और ख्वाब और पता नहीं क्या क्या चीज़ें उनको दिखाई थी कि मैं ये कर दूंगा पाकिस्तान के लिए, और जब वो आए उनका जो होमवर्क था ज़ीरो था, उनकी परफॉर्मेंस ज़ीरो थी, किसी भी सेक्टर ने इम्प्रूव नहीं किया था। और उसके बाद मैं तो समझती हूँ कि यही अपोजिशन की जमातें हैं जो इनको इतने अरसे तक उन्होंने हुकूमत करने दी। अगर ये पहले इकट्ठे हो जाते, जैसे कि हमारे चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ये बात कही है कि ये गवर्नमेंट गिराना कोई मुश्किल काम नहीं है, अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग बैठ जाएं तो यह भी गवर्नमेंट गिर जाएगी। इन्होंने पूरी कोशिश की, इसको टाइम दिया कि भाई अब सुधर जाओ, अब सुधर जाओ, अब जो है कोई मैच्योर आप स्टेप्स ले लो, लेकिन नहीं लिए गए। नुकसान किसका हुआ? आवाम का नुकसान हुआ, नुकसान इस मुल्क का हुआ। और उसके बाद वही हुआ कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, और अब जो ये लोगों को दोबारा से एक और नया चूरन बेच रहे हैं, मुझे ये समझ नहीं आती कि ये क्यों इस तरह आवाम क्या जो है टाइम वेस्ट कर रहे हैं। बेहतर ये होगा कि ये जाएं, अपनी कैबिनेट मीटिंग्स करें, और उसके बाद स्ट्रैटेजी बनाएं कि अगर इनको नेक्स्ट गवर्नमेंट में कोई जगह मिलती है तो फिर इनका लाएअमल क्या होगा। क्या ये फिर यही काम करेंगे कि शुरू में आते ही कहेंगे कि मैं नहीं छोड़ूंगा इसको, और फिर ये जो है सियासतदानों को डिफेम करना शुरू कर देंगे? ठीक है। तो ये चीज़ जो है, इसको अब ये ड्रामा ख़त्म करें, अब मैच्योर सियासतदान बन के काम करें। और उसके बाद ये है कि अपनी जो इनकी CC की जो भी मेंबरान हैं उनके साथ बैठे और ये देखिए कि अब इन्होंने क्या काम करने हैं। ठीक है। अब मुझे ज्वाइन किया है MNA है, PTI की सीनियर रहनुमा है, तहरीक इंसाफ की गज़ला सैफी साहिबा मेरे साथ हैं। गज़ला साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। शुक्रिया जी इम्तियाज आपका। अब बहुत महंगाई हुई है, ठीक है, मैं तस्लीम कर लेता हूं कि हो सकता है मिसकैलकुलेट किया हो। जो लोग आए हैं, कोलिशन की गवर्नमेंट है और वो डिलीवर नहीं कर पा रहे उस एक्सपेक्टेशंस के तहत, लेकिन ये कह रहे हैं कि इसके आप जिम्मेदार हैं, ये आप ऐसे हालात पैदा करके गए। क्या कहेंगे? 50 साल पीपल्स पार्टी सिंध में रही, 18वीं तरमीम के बाद उन्होंने मुदाखलत पसंद नहीं की। इसी तरह से भी आवाम के लिए जो भी कोशिश की जा रही थी फेडरल गवर्नमेंट में, इन्होंने हर चीज़ को रद्द किया। किसी चीज़ पे इन्होंने ना, इनका चीफ मिनिस्टर तक रिस्पेक्ट नहीं देता था प्राइम मिनिस्टर को। तो ये मुझे बताइए कि ये अवाम दोस्त कौन सी हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की या ये मिस्टर शहबाज शरीफ की? और दूसरी चीज़ ये कि ये मुझे बताइए कि ये जो कह रही हैं खातून, आई एम सॉरी मुझे इनका नाम नहीं मालूम। डॉक्टर फौजिया अमीन साहबा। जी, डॉक्टर फौजिया अमीन साहबा। अच्छा, डॉक्टर फौजिया का किस पार्टी से ताल्लुक है? PSP से। अच्छा, खैर वो तो फिर अभी बातें ही करते रहेंगे बहुत अरसे तक, कुछ इनको मिलने वाला तो कुछ नहीं है। मगर ये जो मेच्योरिटी की बात कर रहे हैं कि मेच्योर सियासतदान बन के दिखाएं, और जहां एहसन इकबाल का आज स्टेटमेंट आया है कि हमारे जैसी कौमें जो करप्शन करके आगे चली गई हैं, तो करप्शन इनके पास, ये खुद करप्शन को प्रमोट करने वाले, उसी करप्शन को एडवर्टाइज करने वाले और उसी करप्शन के मैंडेट पे चलने वाले लोग हैं। इनके पास कौन सा मैंडेट था जब ये इमरान खान को निकालना चाह रहे थे, और किस तरह से निकालने की कोशिश की? इलेक्शंस के लिए ये लोगों को जमा नहीं कर पाए। इनके पास 4 लोग जमा नहीं हुए PDM के पास,
اور پی ڈی ایم نے پوری کوشش کی کہ جتنی بھی عوام ہیں وہ ان کے ساتھ آ جائیں گی اور یہ ڈگڈگی بجائیں گے, دنیا جمع ہو جائے گی, نہیں ہوئی. تو انہوں نے فلور کراسنگ کرائی خرید کے لوگوں کو, وہ بھی مطلب جو کرپٹ مینز ہیں اس کو یہ بلیو کرتے ہیں اور اس کو ہی یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی اگر ہوگی تو کرپشن سے ہوگی. دوسرے جب یہ کہتے ہیں, وہی احسن اقبال نے ابھی ایک اسٹیٹمنٹ اور دیا ہے وہ اسی کے دوران, کہ انہوں نے کہا کہ جی کوئی بھی جو ہے وہ غیر مستحکم حکومت کو سپورٹ نہیں کرتا. جب انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کب آئے گی؟ جب غیر مستحکم حکومت نہیں ہوگی. حکومت مستحکم جب ہوگی جب وہ دوبارہ الیکشن اب ان کو کرانے پڑیں گے, کیونکہ عوام ان سے ناخوش ہیں. انہوں نے آگ لگا دی, پیٹرول بم گرا کے 1 مہینے کے اندر. اور گھر میں پانی کے لیے جب بات ہوئی تو آصف علی زرداری اپنی پریس کانفرنس میں مئی میں کہتے ہیں کیا میں گلیشیئر کا ٹکڑا توڑ کے اسے ابال کے پانی بنا لوں؟ یہ ان کے پاس. اور دوسری یہ کہ جب انہوں نے کریڈیبلٹی خراب کی, انویسٹمنٹ نہیں آئیں گی تو ہمارے پاس جو ہمارا جو 10 ڈیم بن رہے تھے جس کے اوپر کام ہو رہا تھا وہ رک جائیں گے. تو میچورٹی, میرے خیال میں میچورٹی نہیں, مینٹل ہیلتھ کی ان کو ضرورت ہے. مینٹل ہیلتھ ان لوگوں کی بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے, غلط طریقوں سے پیسے کما کر اور غلط طریقوں سے نام کما کر. اگر یہ اسی نہج پہ چلتے رہے تو پاکستانی عوام جو کہ ایک محنت کش عوام ہے, جو کہ شریف لوگوں سے بن کے ایک ملک بنا ہے, جو اللہ اور رسول کا نام لینے والے ہیں, وہ کسی بھی طرح سے ان کو اور امپورٹڈ ایجنڈے کو قبول نہیں کریں گے. ڈاکٹر فوزیہ صاحب, جس طرح کہہ رہی ہیں کہ ان کے آتے ہی یہ سارا حالات خراب, وہ 4.25 سال کی گورنمنٹ یا 3 مہینے کی گورنمنٹ, کیا آپ کیا کہیں گے اس کا؟ سب سے پہلے تو میں میری بہن کو بڑی جو ہے انفارمیشن رہتی ہے کہ ان کو یہ پتہ ہے کہ پی ایس پی کو کچھ ملنے والا نہیں ہے. یہ اسی طرح سے جب پہلے بھی آئے ہیں, یہ جب بھی کسی نے کوئی بات کی ہے, کیونکہ ان میں برداشت نام کی چیز نہیں ہے, تو یہ اس وقت بھی ایسے ہی ہوتا تھا کہ ایک خاص ڈپارٹمنٹ سے لیٹر نکلوا دیا کرتے تھے اور ان کو اور کہتے تھے یہ ہمارا کوئی تعلق بھی نہیں ہے, اور انفارمیشن بھی لیک کر رہے ہوتے تھے. جیسے کبھی میری بہن نے بھی ایک انفارمیشن لیک کی ہے. بات صرف یہ ہے کہ سیاست کو سیاست کی طریقے سے اگر کریں گے تو بہت بہتر ہوگا. اور عوام جتنی پس چکی ہے, جس طرح سے ناامید ہو چکی ہے, میرا خیال میں اب ہمیں ایک بہت ہی ہنگامی بنیادوں پہ کام کرنے کی ہمیں ضرورت ہے, نہ کہ عوام کو لے کے جائیں اور ہم روڈوں پہ لے کے آ جائیں. مطلب روڈ پہ لے کے جائیں, پہلے آپ نے 120 دن کا دھرنا دیا تو اس سے کیا ہو گیا تھا؟ آپ کو گورنمنٹ مل گئی, پھر آپ نے گورنمنٹ میں کیا کیا؟ تو ہم تو یہ بات کہتے ہی نہیں ہے نا کہ یہ لوگ نیک لوگ ہیں, ہم تو کہتے ہیں کہ یہ کرپٹ لوگ ہیں. جب یہ کرپٹ ہیں, یہ چور ہیں, ان کے خلاف آپ لوگوں نے اتنا کچھ کر دیا, ثابت نہیں ہوئی وہ اور بات ہے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے 4 سالوں میں کیا تیر مار لیا ہے؟ آپ نے کون سی دور کی نہریں بہا دی ہیں؟ آپ نے کس سیکٹر کو بہتر کر دیا ہے؟ جو مجھے بتائیں کہ فورن ریمیٹنس کا کیا گراف کیا بنتا ہے. تو دیکھیے, یہاں پہ بیٹھ کے باتیں کرنا بہت آسان ہوتا ہے, کرٹیسائز کرنا بہت آسان ہوتا ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اب وقت گزر گیا کرٹیسزم کا. اب یہ ہے کہ تمام جو بھی پولیٹیکل پارٹیز آتی ہیں وہ آ کے یہ بتائیں کہ جی اب یہ جو حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں, اس میں سے نکلنے کی ہمارے یہ پلانز ہیں, یہ ہماری اسٹریٹجیز ہیں, اور جب ہمیں موقع ملے گا تو ہم ان بنیادوں پہ کام کریں گے تاکہ جب وہ گورنمنٹ میں آئیں تو آپ لوگ بھی ان سے سوال کر سکیں کہ آپ نے تو یہ بات کی تھی, تو اب آپ کی جو اسٹریٹجیز جو ہیں وہ چینج کیوں ہو رہی ہیں, آپ کی پالیسیز چینج کیوں ہو رہی ہیں, اس میں ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے. ناظرین, جس طرح میڈم فون پنجی ڈسکنیکٹ کیا ہے, فون میڈم تا इन जे करे त जवाब ॾियणु खपे या उनखे जवाब ॿुधणु खपे. ब्रेक जो टाइम थियो आहे, ब्रेक खां पोइ था अचूं डिस्कशन्स करते हुए.